अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जैसा कि आप मेरी वीडियो के थंबनेल से ही आपने अंदाज़ा लगाया होगा कि ये वीडियो किसके बारे में होने वाला है। असल में ये बच्चों की परवरिश के बारे में है, जो कि आप जो मरहले असल में शुरू होते हैं 5 साल से लेकर 13 साल तक, ठीक है। और जैसा कि मेरे वीडियो का टाइटल है कि 13 साल की उम्र के बाद अगर आपका बच्चा घर में शराब पीकर भी आए तो भी आप कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि बच्चों की जो है तरबियत वो बचपन में बेहतर रहती है, लेकिन तरबियत ख़ुद है क्या, पहले इसकी बात कर लेते हैं हम। असल में तरबियत अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसकी माना है किसी चीज़ को उसकी इब्तदाई मराहिल से इंतहा तक पहुंचाना और उन तमाम मराहिल में उस चीज़ की तमाम ज़रूरतें पूरी करना। अब बच्चे की पैदाइश से लेकर मौत तक ज़िंदगी गुजारने में जो मराहिल पेश आते हैं, उन तमाम में बच्चे की पूरी रहनुमाई व तरबियत करने का नाम तरबियत है। आज बच्चा है, इस वक्त की ज़रूरतें और इस मौके की मुनासिबत से उसकी तरबियत अलग है। कल उम्र की तरक्की के साथ बढ़ती हुई नई नई ज़िम्मेदारियां और नए नए तरबियती बाब खुलते जाते हैं। इसी तरह तलीमी मराहिल के बाद अमली ज़िंदगी में कदम रखा जाता है, फिर शादी और उससे शुरू होने वाली नई ज़िम्मेदारियां गर्ज़। इन तमाम ज़िम्मेदारियों को सही तालीम व तरबियत के साथ पूरा करना वालिदैन की पहली ज़िम्मेदारी है। बच्चे को इन सारे कामों के तरीक़े सिखाना, फिर उन पर अमल कराना, फिर उस तरीक़ेकार पे अमल करने की आदत बनाना एक देर तलब और मेहनत तलब काम है। लेकिन जब तरबियत मुकम्मल होने को पहुंचती है तो उसका फ़ायदा भी ऐसा होता है, यहाँ तक कि कभी कभी तो वो फ़ायदा नस्लों तक अपना असर पहुंचाता है। 5 साल से 13 साल तक जो एज है, इसमें आपने बच्चे को आपने जो भी माहौल दिया, आपका बच्चा वैसा ही होगा, ठीक है। 5 साल से लेकर 13 साल की उम्र तक अगर आपने बच्चे को पढ़ाई में लगाया, ऐसा माहौल दिया जिसमें वो पढ़ता है, ऐसा नहीं है कि आप अब इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप सिर्फ पढ़ाई में उसको बोर कर दें। कहने का मकसद है कि जिस माहौल में आपने बच्चे को 13 साल तक रखा, ठीक है, जिन लोगों के साथ उसका बैठना 13 साल तक रहा, जिस माहौल में वो रहा, ठीक है, जिसकी वो आदतें 13 साल की उम्र में बनी, वहीं आगे आते जाएंगी, ठीक है। और 13 साल के बाद वो जो भी उसकी तबीयत है, जो भी उसका नेचर है, वो बन चुका होता है, ठीक है। और उसके बाद आप जो है वो उसमें कोई तब्दीली नहीं ला सकते। हालांकि मैंने बहुत से ऐसे पेरेंट्स देखे हैं जो कहते हैं कि चलो यार अभी तो बच्चा है, ठीक है। हालांकि बच्चे को बच्चे की तरह ट्रीट करना चाहिए, वो तो एक अच्छी बात है, लेकिन ये सोचना कि अभी बच्चा है, थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो समझाएंगे, ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आपको अभी कोई छोटा सा पौधा है और आप सोच रहे हैं कि उसको जो है ना घर के बाहर गेट के सामने लगाते हैं, ठीक है, और आप कह रहे हैं नहीं यार अभी ये छोटा है, जब बड़ा बन जाएगा तो लगा देंगे। मेरा आपसे सवाल है, क्या वो जब पेड़ बन जाएगा तब आप उसे उखाड़ पाएंगे? मुश्किल है, मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। आप उसको जो है ना वो तोड़ देंगे, उसको ख़त्म कर दें, बाकी वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसप्लांट नहीं हो सकता क्योंकि वो बड़ा हो चुका है। इसी तरीके से आप जो वालिदैन हैं वो बच्चों की परवरिश जो है वो बचपन से ही करें। ऐसा नहीं है कि आप सोचेंगे चलो 15 साल के बाद बड़ा हो जाएगा ना तब करेंगे, तब वो शायद उसका पता नहीं क्या नेचर बन चुका होगा, वो पता नहीं किन किन दोस्तों में बैठा होगा, ठीक है। तो उसके बाद आप अगर
اسے سدھارنے کی کوشش کریں گے تو آپ الٹا اس کو بگاڑ دیں گے زیادہ، ٹھیک ہے۔ آپ جیسا چاہتے ہیں کہ مطلب 25 سال کی عمر میں آپ کیا چاہتے ہیں یا 20 سال کی عمر میں آپ کیا چاہتے ہیں آپ کا بچہ کیسا ہو، وہیں آتے ہیں آپ بچے میں 7 سال سے یا 5 سال سے شروع کریں، 13-15 سال تک، 13 سال تک اس میں جو ہے نا وہ وہیں آتے ہیں آپ جو ہے نا وہ اس میں ڈالیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا بچہ پڑھائی پہ دھیان دے تو آپ والد ہیں تو والد ہونے کی ذمہ داری نبھائیں اور بچے کے ساتھ بیٹھیں، آدھا گھنٹہ اس کو پڑھائی میں ہیلپ کریں، ٹھیک ہے، اور اس کی دوستی جو ہے نا کتابوں سے رکھوائیں، ٹھیک ہے۔ بچہ اصل میں بچہ جو ہے وہ ایک کورے کاغذ کی طرح ہوتا ہے اور اس پہ جو بھی لکھنا چاہیں لکھ سکتے ہیں آپ، لیکن ذہن میں رکھنا 13 سال کی عمر تک آپ نے جو بھی آتے ہیں اس میں لائیں، آپ لے آئے، وہ تو اس میں رہیں گی۔ اب 13 سال تک وہ جو ہے اپنی 5 سال سے لے کر 13 سال کی عمر تک وہ اپنے آوارہ یا کسی غلط سنگت میں، کسی غلط فرینڈشپ کمپنی میں چلا گیا اور وہ خراب ہو گیا۔ اب آپ جب 13 سال کے بعد وہ سوچیں گے، آپ بزی رہے اپنے کاموں میں اور اب سوچتے ہیں کہ یار بچے کو سدھارنا ہے، اب یہ تو بگڑ گیا، ہم تو اپنے کاموں میں بزی رہے، نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، پھر بہت دیر ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کو بچے کو سدھارنا ہے تو آپ کو 5 سال سے لے کر یعنی چھوٹی سی عمر میں وہ آتے ہیں اس میں ڈالیں، ایسا نہیں 13 سال کے بعد اگر جو ہے وہ بچہ غلط چیزوں کا شکار ہو جائے پھر آپ سوچیں کہ یار اب یہ چینج کرتا ہوں، تو وہ کچھ کیسز میں تو ہو جاتا ہے، لیکن 98% کیسز میں ایسا ہوتا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ والد اور والدہ یعنی ماں باپ کو اپنی اصل ذمہ داری اس کا احساس رکھنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور آج کل کے والدین خاص طور پہ فون پہ زیادہ اور بچوں پہ کم دھیان دیتے ہیں، تو مہربانی کر کے میں آپ سے یہی اپیل کروں گا کہ بچے آپ کے آنے والا کل ہیں، اور یہ آنے والا کل اگر آپ اچھی انویسٹمنٹ کریں گے، آج اچھے طریقے سے انہیں سکھائیں گے، تربیت کریں گے، تو وہیں بچے آپ کو کل جو ہے نا اسی طریقے سے ٹریٹ کریں گے۔ اگر وہ آوارہ ہو گئے پھر تو مطلب آپ کو انجوائے صرف آج کریں گے، آج آپ انجوائے کریں گے، کل رونا پڑے گا، اس لیے بچے ہیں تو ان کی جو ہے نا پرورش میں اپنی ذمہ داری، اپنا فرض جو ہے وہ پورا نبھائیں۔ اس موبائل کے دور میں آدمی چلا جاتا ہے موبائل فون پہ اور وہاں پر تو گھنٹوں بیت جاتے ہیں، لیکن جس اولاد کو پیدا کیا ہے اس کی پرورش میں بندہ جو ہے وہ جو ہے نا آئی تھنک غور کرنے کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے۔ اور آخر میں یہی کہ 13 سال تک کوشش کریں بچوں کو اچھی تربیت دے دیں، ایسا نہ ہو کہ بعد میں وہ ایک مشہور کہاوت ہے نا، میرے خیال سے اردو میں، شاید اردو کی ہے، اب پچھتائے کیا ہوت جب چڑیا چگ گئی کھیت۔ تو 13 سال تک آپ نے کوئی دھیان دیا نہیں اور اب جب بچہ بگڑ گیا ہے تو آپ کہتے ہو کہ جو ہے یار مطلب یہ ایسا ہو گیا، یہ ویسا ہو گیا، آپ غصہ ہوتے ہیں، آپ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، تو وہ مطلب بعد میں کوئی فرق نہیں ہے، پہلے ہی سوچیں، انشاءاللہ ڈپریشن بعد میں نہیں ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا، بچوں کا خیال رکھیے گا اور بچوں کو وقت دیں، ان کے دوست بنیں۔ اگر میرا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہو تو آپ لائک کریں، سبسکرائب کریں، اینڈ اللہ حافظ۔